पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी के मेंबर और तर्जुमान भी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इस कमेटी के हवाले से, लेकिन सरबराह हैं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साहिबजादा हामिद रज़ा साहब मौजूद हैं मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम साहिबजादा हामिद रज़ा साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। आज भी मुलाकात नहीं हो सकी मुज़ाकराती कमेटी की बानी PTI इमरान खान से, उसकी वजह क्या बनी? आप लोग मुलाकात के लिए नहीं गए या मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई? जी वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया जी। देखिए, मुलाकात की रिक्वेस्ट हमने आज से 2 रोज कबल अपने तौर पर, जो हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसकी इत्तेहादी जमातों के मुताबिक जो माजी में मुलाकात होती रही है उसी के मुताबिक हमने एप्लीकेशन फॉरवर्ड की हुई थी। कल भी वहां पर साथी इंतजार करते रहे, लेकिन जेल इंतजामिया की तरफ से गो हेड नहीं आया, और आज भी जेल इंतजामिया की तरफ से गो हेड नहीं आया। हालांकि आज भी उनसे राब्ता किया गया और गुज़श्ता रोज भी, लेकिन ये काविश थी हमारी अपनी तरफ से जी। जो कमिटमेंट थी गवर्नमेंट की, उस साइड से तो जाहिर है अभी स्पीकर साहब भी पाकिस्तान से बाहर हैं, या उस साइड से तो किसी ने कॉन्टेक्ट नहीं किया जी फॉर द लास्ट 4 डेज और सो। तो ये समझा जाए कि जब तक मुलाकात नहीं होती डेडलॉक मौजूद है और मुज़ाकरात मुलाकात पे अटक के रह गए हैं। देखिए जी, कल खान साहब की तरफ से हमें एक डायरेक्शन आई थी बैरिस्टर गौर साहब के जरिया से, वो मुज़ाकराती कमेटी के अंदर डिस्कस भी हुई, और खान साहब ने कहा कि आप जो 2 मुतालबात हैं हमारे, वो तहरीरी तौर पर दे दें अगर ये मेरे से मुलाकात नहीं भी करवाते। लेकिन उसमें मैं एक चीज क्लैरिफाई कर दूं जी, चूंकि गुज़श्ता मीटिंग के अंदर गवर्नमेंट साइड ने हमें ये कहा था कि हमारे कोई मुतालबात नहीं हैं, तो अब हम उनसे डिमांड करेंगे कि अगर वो हमसे तहरीरी तौर पर 2 चीजें लिखवाना चाह रहे हैं तो वो भी फिर लिख कर दें कि उनकी भी कोई डिमांड नहीं है। और दूसरी चीज ये कि अगर ये मुलाकात अगली गवर्नमेंट, ये मुज़ाकराती कमेटी की मुलाकात खान साहब की मुलाकात से पहले होती है, यानी हमारी मुलाकात नहीं करवाई जाती, और खान साहब ने कहा है कि आप एक राउंड और कर लें मेरे से मुलाकात के बगैर भी, तो उस सूरत में तीसरी मीटिंग के बाद हम चाहेंगे कि जुडिशल कमीशन फौरी तौर पर तश्कील दे दिया जाए। और अगर जुडिशल कमीशन तश्कील ना दिया गया तो मैं कैटेगोरिकली कह रहा हूँ जी कि फिर चौथी मुलाकात नहीं होगी जी। ये बहुत बड़ी बात कर रहे हैं आप, बहुत बड़ी खबर दे रहे हैं आप इस प्रोग्राम के हवाले से, लेकिन स्टेप बाय स्टेप मैं सवालात आपसे करती हूँ। आपके इस जवाब से कुछ मजीद सवालात जनरेट हुए हैं। तासुर ये मिल रहा है कि अब लेन देन का मामला हो गया है कि जी पहले इन राइटिंग किसने लिख कर देने हैं या किससे लिख कर लेने हैं। तो अगर आपको मुज़ाकराती कमेटी को इमरान खान की तरफ से गो अहेड मिल गया है, तो इस वक्त तक एज ऑफ वी स्पीक नाउ PTI की तरफ से इन राइटिंग मुतालबात क्यों नहीं दिए गए हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटी को? आपसे पहले सेनेटर इरफान सिद्दीकी मौजूद थे प्रोग्राम में मेरे साथ, वो भी कह रहे थे कि इस वक्त तक PTI के इन राइटिंग मुतालबात नहीं आए, तो ये क्यों नहीं दिए गए? या आप इंतज़ार कर रहे हैं कि जी अब हुकूमत लिख के दे पहले, फिर हम लिख के देंगे? कौन किसको पहले लिख कर देगा? अच्छा देखिए जी, उसके अंदर चूंकि स्पीकर जो अय्याज सादिक साहब हैं उनके जरिए ही ये सारे मुज़ाकरात हो रहे हैं। बीइंग द कस्टोडियन ऑफ द हाउस, वो इन मुज़ाकरात के अंदर एक फैसिलिटेटर का रोल प्ले कर रहे हैं। तो अगर हमने लिख कर देना भी है तो हम स्पीकर साहब को देंगे, हम हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी को नहीं देंगे। और उसके अंदर चूंकि स्पीकर साहब मुल्क से बाहर हैं, ही इज कमिंग बैक इन अनदर 2 डेज, तो इंशाल्लाह वो हम कर देंगे। लेकिन फिर स्पीकर साहब से हम ये भी कहेंगे कि अगर हम लिख के दे रहे हैं तो हुकूमत ने भी चूंकि कहा था कि हमारे कोई मुतालिबात नहीं हैं, तो वो लिख के हुकूमत की तरफ से भी हमें नहीं पहुंचाए गए, तो फिर वो भी पहुंचाए जाएंगे। ठीक है, आप कह रहे हैं कि स्पीकर साहब तो तशरीफ ला रहे हैं 2 दिन में, तो इसका मतलब है कि इसी वीकेंड तक, संडे तक आपकी तरफ से लिख कर दे दिए जाएंगे। और स्पीकर ऑफिस तो मौजूद है ना, स्पीकर ऑफिस में तो सबमिट करवाई जा सकती है। आपको अय्याज सादिक की जाती वापसी का, बजाते खुद वापसी का इंतजार है? हाँ जी बिल्कुल जी, चूंकि जाहिर है अय्याज सादिक साहब के बगैर अगली जो मुज़ाकराती कमेटी की मीटिंग है वो नहीं हो सकती। पहली दोनों मीटिंग्स भी जो हैं वो अय्याज सादिक साहब की मौजूदगी के अंदर ही हुई हैं, और उन्होंने चूंकि फैसिलिटेटर का रोल प्ले करना है। और जिस वक्त हम लिख के देंगे उसके अंदर एक ये भी हमारी लास्ट मीटिंग में बात हुई थी कि जो ही हम मुज़ाकरात लिख के देंगे, अपने मुतालबात लिख कर देंगे, तो वेरी नेक्स्ट डे मीटिंग हो जाएगी मुज़ाकराती कमेटियों की। तो अब अगर हम स्पीकर ऑफिस को लिख के दे देते हैं और स्पीकर साहब भी 3 दिन तशरीफ नहीं लाते, तो मुलाकात तो फिर भी मुज़ाकराती कमेटी की नहीं हो सकती ना जी। तो वो बेहतर है कि स्पीकर साहब वापस आ जाएं, तो इंशाल्लाह वी विल प्रोवाइड इट टू हिम जी। तो तवक्को रखी जाए कि संडे तक या मंडे तक कम से कम PTI लिख के दे देगी मुतालबात अपने। आपकी प्री कंडीशन तो नहीं है कि जी पहले हुकूमत लिख के दे कि हमारे कोई मुतालबात नहीं है?
نہیں وہ حکومت ظاہر ہے وہ ہم اسپیکر صاحب سے بات کریں گے کہ وہ بھی حکومت سے بات کریں. انہوں نے ٹھیک. گزشتہ میٹنگ کے اندر جو بات کہی تھی حکومت اس کمٹمنٹ کو فلفل کرے. ہم اپنے جو خان صاحب نے اجازت دی ہے اس کے مطابق لکھ دیں گے جی. ٹھیک, تو کیا توقع رکھی جائے کہ ان دا کمنگ ویک تیسری بیٹھک ہو سکتی ہے مذاکرات کی؟ جی بالکل, کبھی امکان تو یہی ہے جی. ٹھیک ہے, اور اگر آپ کی یہ ڈیمانڈ کہ جی حکومت بھی لکھ کے دے کہ ہماری کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے, یہ حکومت نہیں مانتی, نہیں لکھ کے دیتی, پھر کیا کریں گے آپ؟ دیکھیں پھر ہمیں اس کے اوپر دیکھنا پڑے گا جی, سنجیدگی کے ساتھ عمل کرنا پڑے گا, غور و خوض کرنا پڑے گا. چونکہ آپ دیکھیں حکومت بغیر کسی وجہ کے چھوٹی سی چھوٹی بات کو وجہ تنازع بنا لیتی ہے یا مذاکرات کو ڈیلے کرنے کی ایک ریزن قرار دے دیتی ہے. اب دیکھیں مطالبات دو جو تھے ہمارے وہ ہماری ایک سٹیٹڈ پالیسی ہیں, اور ویسے بھی اگر آپ دیکھیں تو جو گزشتہ اعلامیہ جاری کیا گیا وہ عرفان صدیقی صاحب نے پڑھا, اس لکھے ہوئے اعلامیے کے اندر وہ مطالبات ہمارے دونوں تحریری صورت میں موجود ہیں اور وہ خود عرفان صدیقی صاحب نے پڑھے ہیں. اس کے باوجود ان کی ایک بچگانہ سی ضد تھی کہ جناب یہ کروائیں, تو چلیں پھر وہی بچگانہ ضد ہماری بھی ہے کہ چونکہ حکومت نے کہا تھا کہ گزشتہ میٹنگ کے اندر کہ ان کے کوئی مطالبات نہیں ہیں تو وہ بھی لکھ کے دے دیں, ہم بھی لکھ کے دے دیں گے. اس میں پہلے اور بعد میں لکھنے کا مرحلہ میرا خیال اس وقت آئے گا جب ہماری اسپیکر صاحب سے بات ہوگی جی. ٹھیک ہے, اور آپ نے بڑی اہم بات کی کہ جی تیسری بیٹھک جب بھی ہوتی ہے اس کے فوراً بعد 9 مئی پلس 26 نومبر پہ جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے, اور اگر جے سی نہیں بنتا تو پھر چوتھی بیٹھک کرنے کا فائدہ ہی نہیں, پھر مذاکرات وہیں پہ ختم شد ہو جائیں گے. جی بالکل جی, یہ ہماری اسٹیٹڈ پالیسی ہے جی. خان صاحب کی طرف سے بھی کل ہمیں یہی میسج کمیونیکیٹ ہوا ہے کہ اگر یہ آپ کی میرے سے ابھی ملاقات نہیں بھی کرواتے تو آپ تیسری ملاقات کر لیں, اور اس میں یہ موقف رکھیں کہ اب چوتھی اسی صورت میں ہوگی جب جوڈیشل کمیشن تشکیل دیا جا چکا ہوگا. تو اگر جوڈیشل کمیشن تشکیل نہیں دیا جاتا تو پھر چوتھی میٹنگ نہیں ہوگی جی. تو پھر مذاکرات ختم شد ہو جائیں گے, ختم ہو جائیں گے جی. ظاہر ہے پھر ختم ہی ہوں گے جب میٹنگ ہی نہیں ہونی. اچھا, یہ ایک بہت بڑی ڈیمانڈ ہے, بہت بڑی پیش رفت ہے. اس کا مطلب ہے کہ جو 31 جنوری کی ڈیڈ لائن ہے پاکستان تحریک انصاف کی, وہ اس پہ بہت بڑی حد تک سیریس ہے. دیکھیں جی, میں آپ کو ایک بات عرض کروں, اگر یہ عمران خان صاحب سے یہ ملاقات کروا دیتے اور مذاکرات کے مزید راؤنڈز ہوتے رہتے تو ہماری طرف سے یہ شرط جو ہم نے عائد کیا یہ نہ ہوتی. لیکن حکومت اپنی کمٹمنٹ کرنے کے باوجود آج ایک ہفتے کے قریب گزر گیا, 7 دن ہو گئے, ابھی تک عمران خان صاحب سے ہماری ملاقات ہی نہیں کروا سکی. تو جب وہ اپنی کمٹمنٹ ہی فلفل نہیں کر سکتے یا وہ نہیں کرنا چاہتے, جو بھی ریزن ہے وہ بہتر بتا سکتے ہیں, تو پھر اس صورت کے اندر ہم نے تو خام خواہ مذاکرات کے اندر بیٹھ کے اس سے کوئی ڈیلے تو نہیں نا جی کرنا, نہ ہم نے لنگر آن کرنا ہے. تو ہم جو تیسری ملاقات میں جائیں گے, اور اگر وہ عمران خان صاحب کی ملاقات کے بغیر ہوئی ہمارے تیسرا مذاکراتی دور, تو پھر اس صورت میں اس ملاقات میں ہم بلیک اینڈ وائٹ یہ کلیئر کر دیں گے کہ اب جوڈیشل کمیشن تشکیل دے دیں, آپ دیں گے تو چوتھی ملاقات ہوگی, وگرنہ چوتھی ملاقات نہیں ہوگی جی. اچھا, یہاں پر بھی 2 سوالات جنم لیتے ہیں. ایک تو سینیٹر عرفان صدیقی ابھی آپ سے پہلے موجود تھے پروگرام میں, وہ کہہ رہے تھے کہ جی مذاکراتی کمیٹی کے جو اہم ممبرز ہیں علی امین گنڈاپور, بیرسٹر گوہر, ان کی ملاقات ہو گئی ہے بانی پی ٹی آئی سے. تو بانی پی ٹی آئی نے جو بھی انسٹرکشنز دینی ہو وہ ان کے ذریعے دے سکتے ہیں, یہ کلیدی ممبر ہیں مذاکراتی کمیٹی کے, اس کو ملاقات ہی تصور کیا جائے. دوسرا وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ کی ملاقات میں کچھ مزید بخیے ایڈ ہو گئے ہیں کہ جی لامحدود وقت ہو, ان مانیٹرڈ ہو, اس کے علاوہ اور کچھ چیزیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ بھی شامل ہو گئے اور سب کی ملاقات کروائی جائے. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ مزید ڈیمانڈ آپ کی ایڈ ہو گئی ہے کہ جی صرف ہم نے عمران خان سے نہیں, ہم نے لاہور میں ملاقاتیں کرنی ہیں. تو سینیٹر عرفان کہہ رہے ہیں کہ یہ جو آپ اپنے ڈیمانڈز کا ایک بڑھاتے جا رہے ہیں اسکوپ, یہ مشکلات کریٹ کر رہے ہیں. تو کیا جو علی امین گنڈاپور کی اور بیرسٹر گوہر کی ملاقات ہوئی اس کو ملاقات تصور کرتے ہیں پی ٹی آئی مذاکراتی کمیٹی والے؟ اور سینیٹر عرفان یہ بھی کہہ رہے تھے کہ اگر عمران خان نے انسسٹ کرنا ہوتا کہ جی نہیں پوری مذاکراتی کمیٹی کی مجھ سے ملاقات کی جائے تو وہ انسسٹ کرتے, لیکن وہ انسسٹ نہیں کر رہے. اچھا, آپ اس بات کا جواب سن لیجیے گا جی, اور میرا خیال سے جھوٹ تو اگر استعمال کر بھی لوں تو مناسب ہے, لیکن میں استعمال نہیں کروں گا ان کی عمر کے پیش نظر کہ وہ مجھ سے عمر میں بڑے ہیں. میں اس لفظ کو ان کے غالباً پی ٹی آئی کی ہی درخواست ہے تو حکومت اس کا بھی سہارا لے سکتی ہے کہ ہم سپریم کورٹ کی ہدایات کا بھی انتظار کر رہے ہیں کہ وہ ہمیں کوئی ایڈیشنل ہدایات یا اس بارے میں کوئی رہنمائی نہ دے دیں. پھر کیا کریں گے؟ کیا آپ حکومت کو ٹائم دینے کے لیے تیار ہیں یا کب تک آپ جے سی کی ڈیمانڈ کرتے ہیں؟ دیکھیے جی,
जो अगर तो केसेस का मामला है तो केसेस तो फिर बेशा लगे हुए हैं ना जी। ये तो फिर अब हुकूमत की तरफ से एक वो कहते हैं उजरे गुनाह बदतरस गुनाह वाली बात है कि अगर ये इस चीज के साथ मुत्तफिक नहीं थे या अगर इस चीज पर ये बात करने के लिए तैयार नहीं थे तो फिर पहले 2 मुज़ाकराती राउंड इन्होंने क्यों किए, वहां पर ही हमें ये अपनी स्टेटेड पॉलिसी क्लियर कर देते। तो ये सारी चीजें इन इटसेल्फ प्रूव कर रही हैं कि हुकूमत अब अपने मौकफ से भाग रही है। हुकूमत की सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि सुबकी के लिए यही काफी है कि 7 दिन गुजरने के बावजूद ये जो 9 माह से एक नैरेटिव और बयानियां बना के बैठे थे कि पीटीआई मुज़ाकरात नहीं करना चाहती, पीटीआई मुज़ाकरात नहीं करना चाहती, तो भाईजान हम तो मुज़ाकरात के लिए आ गए। आपने कहा था इख्तियारात हमारे पास हैं, एक जेल में मुलाकात आप नहीं करवा सके सारे के बाद, और अब आपने उसके ऊपर मकसद है कि दरोग बयानी से काम लेना शुरू कर दिया। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया। साहिबजादा हामिद रजा साहब सरबराह हैं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के, तफसील के साथ हमसे बात कर रहे थे और बहुत बड़ी बड़ी खबरें भी दे रहे थे इन मुज़ाकरात के हवाले से